ज्वाइन कर चुके हैं आरिफ हमीद भट्टी साहब। भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, चेयरमैन नैब की जानिब से इस्तीफ़ा सामने आया है और इस तमाम तर सूरत हाल में इस इस्तीफ़े को आप किस तरह से देख रहे हैं? जो इतलात आ रही है मुख्तलिफ तरीके से कि चेयरमैन नैब पे बहुत ज़्यादा दबाव था कि तरीके इंसाफ समेत कुछ अदारों को, साफी अदारोों पर को उनके खिलाफ सख्त तादीबी कार्रवाई की जाए। जब से वो आए हैं तो पाकिस्तान पीडीएम के अरबों रुपए के केस सारे खत्म कर दिए गए हैं और तरीके इंसाफ समेत कुछ टारगेट करके इम्पोर्टेड हुकूमत लोगों को गिरफ्तार कराना चाहती थी। उनकी शोहरत कंपैरेटिवली बहुत बेहतर है, लेकिन जब से उन्होंने एक्सटेंशन लिया तो वो दबाव में आके इनकार कर रहे थे और उन्हें 3 बार डील कर रहे थे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने। एक मुबैना तौर पर जो इतला है मरियम और आसफ अली जरदारी, तो टोटल सियासी इंजीनियरिंग के लिए उन्हें इस्तेमाल किया जा रहा था। तो वो जबकि एक तरफ नैब अमेंडमेंट में तरमीम की, दूसरी तरफ वो मुखालिफिन को कुचलने के लिए बनाया। कोई एक आदमी को भी उन्होंने सही नहीं पकड़ा। तो शोहरत उनकी बड़ी अच्छी थी, लेकिन नवाज शरीफ की हुकूमत की वजह से आईबी में भी उन्हें कुछ ऐसा काम करने पड़े जो उनके मिजाज के खिलाफ थे। तो अब उन्होंने इस्तीफा दे के बेहतर किया है और अब यकीनन कोई और ऐसा आदमी लाएंगे जो मुखालिफिन को कुचलेगा। इसका मतलब ये कन्फर्म हो गया कि चेयरमैन नैब का इस्तीफा कि हुकूमत सरकारी अदारों को मुखालिफिन को ख़त्म करने के लिए गैर आईनी और 6 हथकंडे इस्तेमाल कर रही है और हुकूमत को चाहिए कि अब इंतकामी कार्रवाइयों की बजाय मुल्क को माशी तौर पर इस्तेकाम दिलाए। सर, इस इस्तीफे के बाद आपको हुकूमत की क्रेडिबिलिटी क्या नजर आ रही है? क्रेडिबिलिटी तो हुकूमत की पहले से थी नहीं। देखें, ये 10 महीने से हुकूमत आई है। A to Z अगर नैब ने बुलाया है तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों ने, जबकि पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे पर अरबों रुपए के करेक्शन के इल्जाम बदल गए और इन 10 माह में उन्होंने हुकूमत के किसी एक बंदे को भी नहीं बुलाया। नैब ने क्रेडिबिलिटी तो उनकी है ही नहीं। यार, सारे ही अगर ये फरिश्ते हैं ना पीडीएम वाले, तो फिर तो भाई ये मुल्क जन्नत हो जाना चाहिए। जो 40 साल से रहे इक़्तिदार में, उन्हें नैब किसी ने एक बंदे ने बल्कि उनके मुकदमा खत्म किए और माशरे के इंसाफ को कुचलने के लिए नैब और FIA एंटी करप्शन पुलिस इसके अलावा काम कर क्या रही है? अवाम को, कौम को दहशत गर्दों के हवाले कर लिया और तमाम अदारों को सियासी तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मेरा ख्याल है क्रेडिबिलिटी नाम की तो हुकूमत है ही नहीं। वो एक ना नजर आने वाली ताकतों की हमायत है। वो जो इनको लाया उन्होंने इनको इस्तेमाल करवा रहे हैं। सर, मौजूदा जो सर्कमस्टांसिस है उसमें अगर हम देखें तो एक खिचड़ी सी पकी हुई है। ऐवान सदर जो है वो इलेक्शन कमीशन को इजलास के लिए बुला रहा है। इलेक्शन कमीशन जो है वो सबराह मुमलिकत के पास जाने से इनकारी है, उसका जवाब नहीं दे रही। फिर दूसरी जानिब अदलिया कहती है कि इलेक्शंस कराओ। इन तमाम तर सूरत हाल में एक इंडिपेंडेंट इदारा, उसका सरबराह इस्तीफा दे रहा है। तो क्या लग रहे हैं इसके क्या असरात होंगे? देखिए, इंडिपेंडेंट अदारे पर जो 13 जमातें पीडीएम है उसको 13 जमातें एज ए वज़ीर आज़म को हुक्म दे रही थी। तो पाकिस्तान में अमलन लोग कहते हैं डिक्टेटरशिप में आइन मुअत्तल होता है, लेकिन हम 10 बार से देख रहे हैं आइन पाकिस्तान में है ही नहीं। कानून नाम की चीज ही नहीं है। नहायत बुरी शोहरत के अफसरान को तैनात करके मुखालिफिन को कुचलने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और इतनी इंतकामी कार्रवाइयाँ तो यकीनन मुशर्रफ दौर में भी नहीं हुई थी। तो इस पर बाद जो अच्छे अफसर हैं, कुछ ये भी कहा जा रहा है कि और 2-4 अफसर भी रिजाइन देना चाह रहे हैं, क्योंकि हुकूमत पर दबाव में ला रही है कि इमरान खान को गिरफ्तार करो, इमरान खान के खिलाफ झूठे मुकदमा दर्ज करो। FIA तो बिल्कुल एक टूल बन चुका है, इनका निजी विंग बन चुका है पीडीएम का। इसी तरह नैब को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये सरकारी अदारों का गलत इंतकाम जिद अना और बदले की आग में सरकारी अदारों को इस्तेमाल किया जा रहा है, जो मुल्क के लिए बेहतर नहीं है, जो इंसाफ के लिए बेहतर नहीं है। आइन अमलन पाकिस्तान में मेरी नज़र में ला कानूनियत की जो आज कल मिसालें बन रही हैं, माजी में कभी ना थी। आपको क्या लगता है, अब हम देखें तो अमूमन हमें इदारे जो हैं वो गैर फाल ही नज़र आ रहे हैं। इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शंस नहीं करवा रहा। नैब जो है उसके हाथ बांध दिए गए हैं नैब तरमीम के बाद और वो कोई कार्रवाई भी नहीं कर सक रहा। तो मुल्क किस तरफ आपको जाता हुआ दिखाई दे रहा है? इस वक्त दूसरे हाल है वो गंभीर है। अमलन अदालतों पर भी प्रेशर है। पिछले नवाज और पूरी मुस्लिम लीग नून
عدلیہ پر قسم کا دباؤ ڈال رہی ہے، ماضی میں کوئی مثال نہیں. اسی طرح اسٹیبلشمنٹ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اور عمران خان کو ختم کرنے کی طرح سرکاری اداروں کا استعمال کر رہا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا تصادم ہو سکتا ہے. پولیس کو بالکل انہیں استعمال کیا جا رہا ہے جیسے تیز دو رہا. تو ایسی صورتحال میں ایک سپریم کورٹ ہے تو حکومت کو اصلاح قانون پر انتقام اور بدلے سے انتقامی کارروائی سے روکے. نظام زیادہ دیر نہیں کر سکتا. ایک طرف معاشی تباہی، دوسری طرف حکومت کی یہ انتقامی کارروائیوں کی روش یقیناً ملک میں عدم استحکام کے باعث بن رہی ہے اور کسی بڑے ٹکراؤ کا خدشہ نظر آ رہا ہے. ٹھیک. میم آپ کو نہیں لگتا کیا کہ ادارے اب ایک طرح سے غیر فعال ہوتے ہی ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور جو معیشت ہے وہ ہمیں جس طرح سے گم گم کی کیفیت اس وقت پورے ملک کے اندر پھیلی ہوئی ہے وہ کنٹرول سے باہر ہو گیا؟ بڑی افسوسناک صورتحال ہے جو اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے. دیکھیں، جو ڈیموکریسی ہوتی ہے وہ اسی طریقے سے پنپتی ہے جب آپ کے پاس عوامی طور پر جو صحیح معنوں میں عوامی نمائندے ہوں جو کہ عوام کی طرف فوکسڈ ہوں. آپ نے ڈیموکریسی کی جتنی ڈیفینیشنز اٹھا لیجیے دنیا میں، اس میں آپ کا جو پاور کا منبع ہے وہ عوام ہوتے ہیں. طاقت ساری وہاں سے آپ اوریجنیٹ کرتے ہیں، تبھی آپ سیاسی لیڈر بنتے ہیں، تبھی آپ عوامی لیڈر بنتے ہیں. ہم نے یہ جو ایک آرٹیفیشل ایکسرسائز دیکھی ہے جس کو آپ آئینی طور پہ تو کورڈ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے ایک الائنس دیکھا جس میں بہت سارے لوگ جو کہ مختلف پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں، جن کے مختلف ایجنڈاز ہیں، وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ یا 7 پوائنٹ ایجنڈا پہ اکٹھے ہوئے. مگر اس میں جو اصل پاور کا، طاقت کا سرچشمہ تھے عوام، ان کے لیے کیا کیا اہم ہے آپ کے، اور ظاہر ہے اس سے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے کسی بھی ملک کی خوشحالی اور ترقی، اس کو ہم نے دیکھا کہ بالکل ہی بیک برنر پہ ڈال دیا گیا. تو ابھی آپ دیکھ لیجیے پریس کانفرنس آفٹر پریس کانفرنس، کسی بھی حکومت کے اہلکار کی اٹھا کے دیکھیے، آپ ان کی جتنی اسٹیٹمنٹس ہیں ان کو دیکھیے، جو ان کی پریس ٹاک میں کوشچن آنسرز ہیں یا انٹرویوز ہیں ان کو دیکھیے. تمام کے تمام فوکس آپ کو اپوزیشن کو کچلنے میں اور اپوزیشن کے خلاف بات کرنے میں اور پچھلی حکومت کو برا بھلا کہنے میں گزر جاتا ہے. جو اصل ڈیموکریٹک ویلیو تھی کہ آپ نے خود پرفارم کیا کرنا ہے، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، وہاں پر فوکس ہی نہیں ہے، اس پہ کوئی بات ہی نہیں ہوتی. آپ کے ایجوکیشن سسٹم کدھر جا رہا ہے، آپ کی سب جو ایک ہوپ انڈیکس ہوتی ہے کسی بھی ملک کی وہ کدھر ہے، آپ کی یوتھ کیا سمجھ رہی ہے کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے. آپ جا کے آج کسی بھی یونیورسٹی کالج میں جا کے نوجوانوں سے پوچھیں کہ ان کا اصل مسئلہ کیا ہے. کیا ان کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان جیل میں چلے جائیں، یا ان کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو چیئرمین نیب ہے ان کے اوپر کون سا کس قسم کا پریشر تھا. جو ان کے اصل معاملات ہیں اس سے اس قدر آپ نے ڈی فوکس کر دیا ہے ملک کو، ملک کی ڈبیٹ کو. تو نظر آ رہا ہے کہ عوامی معاملات پہ بات تو بہت بعد میں کریں گے. پچھلی حکومتوں میں جب آپ ایک سنگل لارجسٹ پارٹی کی حکومت تھی، چاہے الائنس میں تھی، پیپلز پارٹی سے شروع ہو جائے، اس کے بعد PMLN نے کی، پھر PTI نے کی، کم سے کم ان کے منشور پر، ان کے ایجنڈے پر ان سے سوال تو ہوتا تھا، ان کو آپ نیم اینڈ شیم تو کرتے تھے. اب تو یہ کوئی ایجنڈا واضح طور پہ دیتے ہی نہیں ہے. وہ تو ایجنڈا ہی یہ ہے کہ ہم نے وقت پورا کرنا ہے جتنا وقت مل جائے، اور جو ہمارے ساتھ برا ہوا ہے اس کا ہم نے بدلہ لینا ہے. تو جتنا ٹائم گزرتا جا رہا ہے، آپ جو یہ کیوس کی طرف جا رہے ہیں، تباہی کی طرف جا رہے ہیں، معاشی طور پر پاکستان کبھی بھی ایک مضبوط ملک نہیں رہا ہے، اور اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ بالکل ہی کمزور جمچر پہ کھڑا ہوا ہے. تو ایسے نازک معاملات میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ فوکس بھی آپ کا ٹھیک نہیں ہے، ڈائریکشن بھی آپ کا ٹھیک نہیں ہے. تو یہ اس وقت تو انفارچونیٹلی زیادہ لوگوں کو ڈرانا نہیں چاہیے، لیکن آپ کو تباہی کی طرف کوئی نظر نہیں آ رہا کہ آپ کدھر جا رہے ہیں.